बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाक अफगान सरहद से ताज़ा तरीन खबरें लेकर मैं हूं राना उसैर और आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जनाब, आज तारीख है 14 अक्टूबर 2025, मंगल का दिन। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स आ रही हैं कि अफगान सरजमीन पर सब्ज हलाली परचम को जो है वो लहरा दिया गया है। पाक फौज की जानिब से अब तक का सबसे बड़ा ऐलान और सबसे बड़ी फतह कि तालिबान जो हैं वो मैदान छोड़कर फरार होने में मजबूर हो चुके हैं। क्या डिटेल्स हैं? पाक अफगान झड़प एक मरतबा फिर से शुरू हो गई है, एक मरतबा फिर से क्लैशेस आए हैं, एक मरतबा फिर से जो है वो 8 स्ट्राइक्स की गई हैं। इस हवाले से मुकम्मल डिटेल्स और तफसीलात आपके सामने रखनी है कि अफगानिस्तान में भी और बॉर्डर पर भी कुछ इलाकों पर मजीद कब्जा भी किया गया है। वो डिटेल्स भी आपके सामने रखी जाएंगी कि पाक फौज की जानिब से अब भी मजीद आगे पेश कदमी की जा रही है। क्या होने जा रहा है, तालिबान का इस पर मौकफ क्या है, पाकिस्तान का मौकफ क्या है, सारी डिटेल्स आपके सामने वन बाय वन रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर दबाएं और कमेंट सेक्शन में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट किया करें, क्योंकि दुश्मन को यहां से पैगाम जाना चाहिए कि पाकिस्तान की कौम इस सारे मामले पर एक पेज पर है, अपनी फोर्सेस के साथ खड़ी हुई है। सबसे पहली बड़ी खबर आपको देना चाहता हूं कि जनाब, एक तो अमीर खान मुत्तकी जो अफगान वज़ीर खारजा भारत पहुंचे हुए थे, 6 रोजा दौरा था उनका, और उस सारी सिचुएशन में इन्होंने आज अपने वकार का सौदा किया और अपने मुल्क का सौदा कर दिया, सिर्फ और सिर्फ इसराइल को खुश करने के लिए और जो है वो फिर इंडिया को खुश करने के लिए। अब जो खबर आ रही है कि मुल्ला उमर डिस्ट्रॉयड द स्टैच्यू ऑफ बुद्धा व्हाइल मुत्तकी डिड अ प्रेस कॉन्फ्रेंस इन फ्रंट ऑफ पिक्चर बुद्धा फॉर डिप्लोमेसी। यानी कि जो मुल्ला उमर है उन्होंने कहा था कि हमने इन बुतों को पाश पाश करना है, और वो उन्होंने हिंदुओं को भी वहां से निकाला था अफगानिस्तान से। और फिर अब जो मामला बना कि अमीर खान मुत्तकी ने उन्हीं बुतों के सामने बैठकर जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और वहां पर बैठकर बात की है, और उन्होंने अपने स्टांस को भी सेक्रीफाइस किया, अपने रिलीजियस बिलीफ को भी जो है उसका भी सौदा किया और अपने मुल्क का भी सौदा किया। मुल्ला उमर फाउंडर ऑफ तालिबान, तालिबान के फाउंडर बानी, उनका भी उन्होंने सौदा कर दिया। और अफगानिस्तान में एक पहाड़ है जिसको हिंदुकुश, आपने नाम सुना होगा, आप अपनी किताबों में पढ़ते होंगे, ये पहाड़ी सिलसिला, उसका मतलब यह है कि एक्सपेल हिंदूज, हिंदुओं को निकालना है। अब तालिबान जो मौजूदा रजीम है ये अफगानिस्तान में दोबारा से अब हिंदुओं को बसाना शुरू हो गई है, सिर्फ और सिर्फ इंडिया को खुश करने के लिए, डिप्लोमेसी के तहत, और इजराइल को खुश करने के लिए। तो इन्होंने अफगानिस्तान की पूरी हिस्ट्री और पूरी तारीख जो है मसक कर डाली है। यहां से आपको अंदाजा होता है कि सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के बुक्स में, पाकिस्तान से जंग लड़ने के शौक में इन्होंने अपने साथ जो बहुत बड़ी ज्यादती की है, वो आप ये इन चीजें जो है वो स्क्रीन पर देख रहे हैं। और फिर दूसरी जानिब जो काबुल से खबर आ रही है कि इंडिया की जो एम्बेसी है वो तो काबुल में खुल रही है, लेकिन वहीं पर तालिबान आर गोइंग टू क्लोज पाकिस्तान एम्बेसी इन काबुल। तालिबान जो है पाकिस्तान की एम्बेसी को काबुल में बंद करने जा रहे हैं। अब यहां से आप अंदाजा कर सकते हैं कि क्योंकि पाकिस्तान ने हालिया जो उनकी प्रेस रिलीज आई थी तो उसमें लिखा था कि तालिबान रजीम, और हमने तालिबान की रजीम को एक्सेप्ट करने से इनकार किया। दूसरा कहा कि हम उम्मीद करते हैं, हमारी फॉरेन मिनिस्टर की प्रेस रिलीज थी कि हम उम्मीद करते हैं कि ये जो मामला बना है, ये अफगानिस्तान के अंदर अफगानिस्तान की अवाम की मंगों के मुताबिक फैसला होगा। अफगानिस्तान की अवाम जो है उसकी मुंतखब हुकूमत जो है वो यहाँ पर आएगी। और अब तालिबान जो है वापस में लड़ पड़े हैं, हुक्कानी नेटवर्क अलग हो गया, उधर से कमदारी ग्रुप है, उधर से जनाब अहमद शाह मसूद जो उनके बेटे हैं वो खड़े हो गए शेर पंशेर। तो तालिबान भी आपस में लड़ना भिड़ना शुरू हो गए। एक और खबर आ रही है जनाब, मिनरल्स माइंस के ऊपर जो शेर था उसके ऊपर 10 तालिबान जो है उनकी आपस में भड़ा हुआ, और 10 तालिबान जो है वो मारे गए, और उनके दरमियान सिर्फ गोल्ड के माइन के ऊपर वहां पर ये फड्डा बना था, और 10 तालिबान जो हैं उनके मारे जाने की वहां पर इतलात आ रही हैं। आगे बढ़ते हैं जनाब। इस वक्त जो मैं आपको बता रहा हूं कि पाक झंडा जो है हमारी पाकिस्तान का झंडा अफगान सरजमीन पर लहराया गया है, और तालिबान वहां पर मैदान छोड़कर उनको फरार होना पड़ा है। तो ये क्या खबर आ रही है जनाब, फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम इंडियन बैक्ड BLA जो है बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, जिनको फितनातुल हिंदुस्तान कहा जाता है, उन्होंने एक प्रेस रिलीज जारी किया, और उस प्रेस रिलीज में उन्होंने लिखा कि उनके 10 जो मिलिटेंट्स हैं वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान की स्ट्राइक में मारे गए। जब बलूचिस्तान वाले बॉर्डर से अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर स्ट्राइक की थी, पाकिस्तान ने वहां पर भी इनको मुंह तोड़ जवाब दिया था। और उस कार्रवाई के दौरान जो तकरीबन कहा जा रहा है कि 11 अक्टूबर को की गई थी, और उस स्ट्राइक के दौरान जब पाकिस्तान फितनाल ख्वारिज के कैंपों को जो असमत करारगाह है और अंगूर अड्डा है वहां पर स्ट्राइक कर रहा था,
تو اس دوران بھی لیکن 10 دہشت گرد جو ہیں وہ بھی مارے گئے. آج بلوچستان لبریشن آرمی نے اس کی تصدیق کر دی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے اور اس میں کہا گیا کہ کمانڈرز اہم ترین کمانڈرز جو ہیں وہ بھی اس میں جناب مارے گئے ہیں. اور آگے بڑھتے ہیں. ایک اور اہم خبر آ رہی ہے کہ پاکستان نے تقریباً 29 کے قریب جو ہے وہ چیک پوسٹوں کے اوپر قبضہ کیا تھا اور وہ چیک پوسٹیں جو ہیں پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ افغانستان کو نہیں دی جائیں گی. Pakistan has decided not to return the post occupied by Afghanistan. They are now part of Pakistan. وہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ پاکستان کا آفیشیل حصہ بن گئے. اب افغانستان کو یہ چیک پوسٹیں نہیں دی جائیں گی. اور آج ہی کے دن جو ہے وہ زوب کا جو علاقہ ہے وہاں پر پاک افغان سرحد پر ایک اور طالبان کی چیک پوسٹ کے اوپر قبضہ کیا گیا ہے اور وہاں پر پاکستان کی فوجی نے ہمارے بہادر جوان نے پاکستان کا جھنڈا لہرایا ہے اور اس پر لانگ لیو پاکستان لکھا ہوا ہے. تو یہ آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مزید پیش قدمی جو ہے وہ جاری ہے. اور آپ نے دیکھا تھا کہ 400 کلومیٹر کا جو بارڈر ہے وہ چھوڑ کر طالبان فرار ہو گئے تھے, ٹی ٹی پی کے دہشت گرد فرار ہو گئے تھے. اور پھر آج جو ہے وہ 23 دہشت گرد نارتھ وزیرستان میں مارے گئے, پاک افغان بارڈر پر مارے گئے. اور دوسرا ڈی آئی خان کے اوپر انہی دہشت گردوں نے جو ہے وہ پولیس کی چیک پوسٹ پر حملہ کرنے کی کوشش کی, لیکن وہ وہاں سے دہشت گردوں کا حملہ پسپا ہوا, وہ ناکام ہوئے اور وہاں سے وہ فرار ہوئے. اب مزید پھر پاکستان نے کندھار میں بھی ایئر اسٹرائکس کی ہیں, وہاں پر بھی ایئر اسٹرائکس کی خبریں آ رہی ہیں اور کلیشز دوبارہ سے رپورٹ ہونا شروع ہیں پاکستان اور افغان فوجوں کے درمیان. تو یہ ایک جو ہے وہ خبر آ رہی تھی کہ اس کے بعد طالبان کو مزید اب وہاں سے فرار ہونا پڑ چکا ہے اور پاکستان کی فوج کی مزید جو ہے وہ پیش قدمی جاری ہے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 23 فتح خوارج کی جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں وہ مارے گئے نارتھ وزیرستان میں اور 10 دہشت گرد جو ہیں وہ جناب زخمی ہوئے ہیں. اور پھر طالبان کے اندر اس وقت پھوٹ پڑی ہوئی ہے. ظاہرہ آپس کے بہت سارے گروپس جو ہیں وہ آپس میں گتھم گتھا ہیں اور آج 201 خالد بن ولید کا کور کا جو کمانڈر ہے, جو چیف ہے, اس کو ہٹا دیا گیا کہ آپ جو ہے پاکستان کے خلاف جنگ لڑنے میں ناکام رہے ہیں. اور ادھر سے جو پریس کانفرنس ہوئی, جس پریس کانفرنس میں آپ نے دیکھا بھی کہ وہ میں نے آپ کو بتایا کہ امیر خان متقی پریس کانفرنس کر رہے ہیں, اوپر پیچھے ٹیمپل ہے, پیچھے جو ہے وہ بت بنے ہوئے ہیں. تو اس سے نظر آتا ہے کہ ڈپلومیسی کے لیے کیا کچھ کرنا پڑ رہا ہے طالبان کو اور یہ بھارت کی ماں پر ہی سارا کچھ کر رہے ہیں. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو ہے وہ قبضہ بھی ہو رہا ہے, آگے بھی بڑھا جا رہا ہے, پیش قدمی بھی ہوئی ہے, پاکستان نے ان کو ٹھوکا بھی ہے. اب بھارت جو ہے وہ کیا کرے گا اس سارے سچویشن کے اندر؟ بھارت پلاننگ کر رہا ہے کہ پاکستان پر ایسٹرن والی سائڈ سے جو ہے وہ اٹیک کیا جائے, کیونکہ بھارت اتنا کمزور ہو چکا ہے, اتنا کمزور ہو چکا ہے کیونکہ اس نے پہلے افغانستان کو استعمال کرنے کی کوشش کی کہ وہ طالبان کے ذریعے پاکستان کے کسی علاقے پر قبضہ کر لے اور اس کو دکھائے کہ ہم نے بھارت کی مدد سے سارا کچھ ہوا ہے. جب طالبان نے پاکستان پر اٹیک لانچ کیا تھا تو اس پر بھارت کہہ رہا تھا کہ طالبان جو ہے ہماری جنگ لڑ رہے ہیں, ہماری جنگ لڑی جا رہی ہے. تو جب یہ سارا ان کا پورا پلان چوپٹ ہوا, پاکستان کی فورسز نے اس کو ناکام کیا, تو اب بھارت والے پریشان ہیں. کل ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر سے بے عزتی کر دی, کہا کہ شہباز شریف کو کہ ایک ہمسایہ آپ کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنے کے لیے تیار ہو گئے. پھر وہاں پر ٹرمپ جو ہے وہ شہباز شریف کو دیکھ کر ہنستے رہے, مسکراتے رہے اور ٹھٹھے مارے بلکہ انہوں نے, اور وہ ویڈیو میں نے آپ کو اپنے پچھلے ولاگ میں دکھائی بھی تھی. تو اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ اب بھارت اتنا فرسٹریٹ ہو چکا ہے, اتنا بے چین ہوا کہ اس کے سارے پلانز ناکام ہوئے. اس نے پرسوں 6 فارمیشنز ہوئے, ان سے 24 جنگی جہاز امرتسر سے یکدم جاتے ہیں سیالکوٹ کے بارڈر پر. ہماری فضائیہ کے پاس انفارمیشن پہنچی, ہم بھی جو ہے فضاؤں میں اڑنا شروع ہو گئے, وہ ان کا حملہ ناکام ہوا. طالبان رجیم جو ہے اب ان پر دوبارہ اٹیک ہونا شروع ہو گئے. ان کے 10 طالبان ایک مارے گئے اور 4 پھر اینٹی جو طالبان رجیم ہے انہوں نے بھی ان کے کمانڈرز مارے. تو یہ ایک لڑائی جو ہے آپسی لڑائیاں مزید خطرناک مرحلے میں جناب داخل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. تو اب پاکستان دونوں سرحدوں کے اوپر ہائی الرٹ پر ہے اور اب یہ مزید جو ہے وہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو کلیشز ہیں وہ بڑھ چکے ہیں اور ایک بار مرتبہ پھر سے جنگ شروع ہو چکی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح پہ لازمی ہے رکھنے لانے کے بعد. پاکستان زندہ باد.